बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज्जत के नाम से जिसे जान दी जहान दिया, दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, ईद की छुट्टियां खत्म, 3 दिन गुजर गए, यानी ईद गई, तमाशा खत्म हो गया, पैसा हजम हो गया, कुर्बानी खत्म, हजम हुई नहीं हुई, आपने फ्रीजर में रखी या गरीबों को बांट दी, ये तो आप जानते हैं। बहरहाल जिनका हिस्सा था उन तक पहुंचना चाहिए था, उम्मीद यही है कि आपने पहुंचा दिया होगा। सियासतदानों ने भी फैसला कर लिया तो ईद के बाद अब कोई नया हंगामा शुरू कर दे तो आवाज आई है बड़ी दूर से कि मार्का राय में शिद्दत होगी और हुकूमत का धड़न तख्ता होगा। फिर दूसरी जानिब से क्या हुआ कि गंडापुर की लश्कर कशी, हवाई फायरिंग, मज़ाहमती बयानियां, यानी थ्रिल पैदा होने वाली है सियासी मैदान में। फिर पहले भी मौजूद थी और अब भी होगी। एक तरफ अदलिया है, एस्टेब्लिशमेंट है, और दूसरी तरफ जो है अब नवाज शरीफ ने इस जंग में छलांग लगाने का फैसला कर लिया है। यही नहीं, चीन का दौरा नाकाम या कामयाब, अभी तक ये बहस चल रही है। ये मामला क्या हैं, कैसे हैं, इनसे आपको आगाही दूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश, आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार भी करें। हफीजुल्लाह न्याजी जो बहनोई हैं इमरान खान न्याजी के, उनका भी एक दावा सामने आ गया। वो कहते 96 से लेके अब तक इमरान खान न्याजी ने कोई दुरुस्त फैसला नहीं किया, यानी इख्तियार के दिन भी उसी में आ जाते हैं। क्यों? इसकी वजूहत यह है कि मैं एक बार जब मेरी मुलाकात हुई हामिद खान से, अब तो वो सेनेटर है, और उनकी भी याद आ रही है वो मरियम भट्टो को, कि वो कहाँ हैं, वो सो रहे हैं, जागते नहीं, इमरान की रिहाई के लिए कुछ नहीं कर रहे। वो हामिद खान जो बड़े कानूनदान है, उनसे जब मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा था कि नहीं, जब इसने फैसला कर लिया खान ने कि ये एस्टेब्लिशमेंट से मिल के खेलना है, तो हम पीछे हट गए। ये उन्होंने खुद कहा था मुझे। फिर इसका मतलब ये है कि जब एस्टेब्लिशमेंट से मिलने का फैसला हुआ तो भी गलत था, मज़ाहमती बयानियाँ चलना चाहिए था। अब फिर बात आ रही है कि बयानियाँ मज़ाहमती, वरना सियासी जिंदगी नहीं रहेगी। लश्कर कशी किसकी? गंडापुर की। मरियम भट्टो कहती हैं, जो बहन है बुशरा बीबी की, वो कहती हैं कि क्या किया अली अमीन गंडापुर ने, उसको चाहिए कि इमरान की रिहाई के लिए कुछ करे। KPK में उसकी हुकूमत है, ताकतवर है, फिर लश्कर कशी करे, वो वफाक जो है उसको बर्दाश्त नहीं कर सकेगा और अडियाला जेल से इमरान खान को रिहा करना पड़ेगा। उनका जवाब ये खाली एक जानिब से नहीं आया, दूसरी तरफ एक और भी तहरीक आई। मार्का राय की जो बात की वो बैरिस्टर सैफ ने की कि अब ईद गुजर चुकी, अब नई मार्का राय करेंगे और रिहाई की जद्दोजहद करेंगे इमरान खान की, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है, और अडियाला जेल से हम निकाल लाएंगे खान आजम को, कैदी नंबर 804 को। पंजाब के वजीर इत्तलात उस्मा बुखारी का दावा यह है कि जनाब बैरिस्टर साहब, कैसे कानूनदान हैं आप, वो जेल में है, वो मुजरिम है, आप कैसे निकाल के ले जाएंगे? सियासत से टकराना इतना आसान काम नहीं। ये उस्मा बुखारी कहती हैं कि अडियाला जेल है, कोई चूहे का कोई वो बिल नहीं है कि जहाँ से आप आएंगे और लेके चले जाएंगे, या हुकूमत जो है वो बिल्कुल हाथ बांध के बैठी हुई है कि आओ ये आके लाओ। ऐसा नहीं होगा। फिर अगर आपका मुज़ाहमती बयानिया है तो इधर से भी मुज़ाहमती बयानिया है, अगर रियासत से टकराओगे तो पाश पाश हो जाओगे। ये जवाबी कार्रवाई हुई है, दोनों जवाब मिल रहा है, लेकिन मरियम भट्टो कहती है नहीं, कुछ ना कुछ होना चाहिए, एक ही पॉइंट का एजेंडा होना चाहिए, खान की रिहाई। खान आएगा, तहरीक इंसाफ में मुत्तहिद होगी, मजबूत होगी, और फिर मामला आगे बढ़ेंगे उसके मंशूर के मुताबिक, लेकिन उसके बगैर कुछ नहीं हो सकता। बात ये भी सही है, टुकड़ी हुई पार्टी बट गई, बटने जा रही है, मजीद चांसेस मौजूद हैं। कोई कह रहा है गंडापुर जो है वो एजेंट हैं, यानी वो जो शहजाद अकबर साहब बाहर से बैठ के आवाजें लगा रहे हैं, इसी तरह एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी हो रही है। लेकिन बैरिस्टर साहब जो ये कह रहे हैं, ये क्या बात कर रहे हैं कि मार्का राय का शौक तो सबको है, जिसको होगा कर लेगा, होना भी चाहिए, कुछ सियासत में तो सारे काम होते हैं, कोई चीज़ आखिरी नहीं होती। लेकिन दो बदल लड़ाई जो चल रही है वो अदलिया और एस्टेब्लिशमेंट की चल रही है, और उसमें तीसरी पार्टी जो है नवाज शरीफ साहब ने फैसला किया है, वो माजी के जो कुछ उनके साथ बीता है, जो बेइंसाफी हुई है, उसको भूलने को तैयार नहीं है। वो सियासतदानों से, सियासी पार्टियों से तो इख्तिलाफात बुलाने को तैयार है, लेकिन जो उनके साथ हुआ
وہ کہتے یہ ناانصافی ہوئی ہے، اس کا فیصلہ ہونا چاہیے کہ کیوں ہوا ایسا، کیوں کیا گیا، منتخب حکومت کو گھر کیوں بھیجا گیا، ہمیں پارٹی کی صدارت سے کیوں ہٹایا گیا۔ تو کیوں کا لفظ جو ہے وہ ابھی چل رہا ہے کہ بھائی کیوں، تو پھر کیوں ہوتا ہے، اور کیوں نہ یہ لڑائی جو ہے بڑھنے والی ہے۔ لیکن بہرحال اب جو مرضی کر لیں۔ ایک طرف دورہ چین کر کے حکومت دعوے دار ہے کہ معاشی صورتحال کو ہم بہتر کرنے جا رہے ہیں، اور بہت سے دوست ممالک جو ہیں سرمایہ کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اپوزیشن اور اس کا جو سوشل میڈیا وہ کہتا ہے جناب چاچو کا دورہ چین جو ہے وہ بالکل ناکام رہا۔ لیکن وزارت خارجہ چین نے اس پر جواب دیا ہے، وہ کہتے ہیں نیا سنگ میل ہے، شہباز شریف آئے، شہباز شریف نے صدر چین سے بھی ملاقات کی، انہوں نے مختلف معاہدے بھی کیے، اور انہوں نے چین کے تاریخی مقامات کی سیر بھی کی، یعنی بالکل ایزی تھے، کوئی ٹینشن نہیں تھی۔ تو لیکن اپوزیشن والے کہتے ہیں کہ نہیں، دورہ چین ناکام ہے۔ بہرحال چین آپ کا آزمودہ دوست ہے، تو ایسا ہو نہیں سکتا۔ تو اب وزارت خارجہ کہہ رہی ہے میں، آپ یا کوئی اور نہیں کہہ رہا، یہ افواہ نہیں ہے، یہ خبر ہے، باقاعدہ ایک سرکاری طور پہ کہا گیا کہ یہ دورہ جو ہے سنگ میل ہے، معاہدے ہوئے اس پر عمل درآمد ہوگا، پاکستان کے معاشی صورتحال کو بہتر کیا جائے گا، سرمایہ کاری ہوگی ان معاہدے کے تحت۔ اب اگلی بات کرتے ہیں کہ معاملات جا کدھر ہے۔ معاملات لڑائی جھگڑے پہ اس لیے کہ مزاحمتی بیانیہ جو ہے علی پور گنڈا پور کو مریم بھٹو مشورہ دے رہی ہیں، دوسرے لوگ بھی کہہ رہے ہیں، اور ان پر الزام بھی لگ رہا ہے کہ وہ بھی ایجنٹ ہے، ڈبل ایجنٹ ہے۔ تو علی امین گنڈا پور سے امیدیں یہ کی جا رہی ہیں کہ وہ اسلام آباد پہ لشکر کشی کریں، لیکن وہ صرف سیاسی سکورنگ کے لیے فائرنگ کرتے ہیں اور کچھ نہیں کرتے۔ اور فائرنگ سے مجھے یاد آیا کہ لنڈی کوتل میں، یعنی علی امین گنڈا پور کے صوبے میں، خیبر پختونخوا میں لنڈی کوتل میں ایک صحافی سڑک کے کنارے مار دیا گیا گولیوں کی بوچھار کر کے۔ کہتے ہیں یہ دہشت گردی کا واقعہ ہے، اس کو دھمکیاں مل رہی تھی، خلیل جبران اس کا نام تھا، لیکن اس وقت یہ ہوا ہے کہ سر عام اسے مارا گیا ہے، اور ابھی تک جو ہے وہ مجرمان جو ہے پکڑے نہیں گئے۔ تو علی امین گنڈا پور نے تو بہت تعزیت بھی کی ہے، یقین دہانی بھی کرائی ہے کہ ہم ملزمان تک پہنچ جائیں گے، پکڑیں گے، بلکہ یہ بھی انہوں نے کہا یہ دہشت گردی کی واردات ہے۔ تو صوبے میں دہشت گردی کی واردات ہو یا کچھ اور صوبے میں، تو پھر 18ویں ترمیم کے بعد ان تمام چیزوں کی ذمہ داری تو آپ کی اپنی ہے جو آپ سربراہ ہیں صوبے کے۔ لیکن معاملہ گڑبڑ ہے، اور معاملہ یہاں تک گڑبڑ ہے کہ میں نے پہلے بھی آپ کو یہ خبر دی تھی، اب بھی یہ خبر دے رہا ہوں کہ جناب کسی وقت بھی KPK کی حکومت جو ہے وہ گھر جا سکتی ہے، اور یہ بانی PTI کے فیصلے کے مطابق جائے گی کہ کم بد رہا، کٹ نہیں رہا، بات بن نہیں رہی، کوئی KPK کے عوام کے لیے کچھ سہولت ہو سکے، لہٰذا یہ فیصلہ بھی زیر غور ہے۔ کہ میں نے کہا تو فیصلہ محفوظ عمران خان صاحب کے پاس، تو محفوظ ہے، ابھی وہ مشاورت کر رہے ہو، کسی وقت بھی فیصلہ آ سکتا ہے کہ حکومت ان تمام چیزوں کے رد عمل میں کہیں وہاں پہ گورنر راج نے لگا، اس سے پہلے شہید ہونے کا پروگرام بن رہا ہے کہ جناب حکومت اب ہی توڑ دو۔ تو یہ بڑے زوروں سے یہ خبر آ رہی ہے KPK سے کہ ایسے چانسز موجود ہیں۔ اسلام آباد میں بھی جو فضائیں چغلی کھا رہی ہیں وہ یہی ہے کہ اس ٹائپ کا فیصلہ ہو سکتا ہے، کیونکہ مسلسل KPK سے اور PTI یعنی جو سنی اتحاد کونسل ہے اس کی جانب سے جو ہے حکومت کو دھمکیاں مل رہی ہیں، اور بیرسٹر سیف نے جس طرح کہا کہ جناب اب مارکا رائی ہوگی خان کی رہائی کے لیے، اور حکومت کا ہوگا دھڑن تختہ، کیونکہ حکومت ہماری مارکا رائی کا سامنا نہیں کر سکتی۔ لیکن بات وہی جو زما بخاری کہہ رہی ہیں کہ جناب ریاست نے نہ ٹکرانا، ورنہ ٹکرو ٹکرے ہو گئے تو پھر سر بھی پٹے گا اور بھی بہت کچھ ہوئے گا۔ تو بہتر ہے کہ افہام و تفہیم سے بات چیت چلائیں، سیاست کو سیاست کی طرح کریں۔ اگر انتشاری اور فسادی طور پہ کیا گیا تو پھر جناب ساری جو مشینری ہے وہ آپ کے خلاف ہوگی اور مثبت نتائج نہیں نکلیں گے۔ ہمارا بھی یہی مشورہ ہے۔ آج اتنے، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ کی درخواست آئی ہے تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق دیں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔